अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को प्यार भरा सलाम। आज की वीडियो जो है वो किसी रिश्ते के हवाले से अपडेट नहीं है। हमारे एक अल्लामा साहब हैं, माशाल्लाह से बहुत अच्छे ख़तीब हैं और मेरा उनके पास एक दो मतलब मुलाकात का मौका मिला है मुझे। तो उनकी फरमाइश पर आज उनका एक छोटा सा वीडियो बयान जो है, उनका एक छोटा सा क्लिप मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। आप वो क्लिप सुनिए और साथ में मैं उनका नंबर भी मेंशन कर दूंगा। अगर आपने उन अल्लामा साहब से खिताबत के हवाले से टाइम लेना हो तो आपने उनके नंबर पर रब्ता करके उनके पास से टाइम लेना है। और रिश्तों के हवाले से जो मालूमात होती हैं वो ओनली सिर्फ हमारे पास होती है, उनके पास नहीं होती। लिहाजा कोई भी देखने वाला जो है उनके पास रब्ता करके रिश्तों के हवाले से अपडेट ना मांगे। बाद में ये ना हो कि वो मुझे कहें कि अल्लामा साहब मैंने आपसे सिर्फ क्लिप शेयर करने की बात की थी, ये तो मुझे और ज़्यादा किस तरह की कॉल्स आ रही हैं। ओनली फॉर अगर आपने उनके पास से टाइम लेना हो खताबत के हवाले से, आपने खताब सुनना हो उनका, तो उनके बाकी के बयानात भी यूट्यूब के ऊपर हैं, मौजूद हैं। आप उनके साथ रब्ता करके उनसे टाइम ले सकते हैं। और उनका ये एक छोटा सा क्लिप है, आप सुनिए। अगर आपको मज़ा आए तो फिर आप उनके साथ रब्ता करके उनसे खताबत के हवाले से टाइम ले सकते हैं। यही पैगाम था इस वीडियो का। और आगे मुहर्रम आ रहा है, मुहर्रम के हवाले से उनके खुतबात हैं, कुछ उन्होंने एडवांसली टाइम दे रखे हैं, तो उनसे टाइम लेकर के ही उनसे रब्ता करें। उनका मोबाइल नंबर जो है उनकी वीडियो में ही शेयर किया जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो आप उनके साथ रब्ता करके उनके पास से टाइम ले सकते हैं। चलिए इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं किसी रिश्ते की वीडियो के साथ आपसे मुलाकात इंशाल्लाह होगी। तो तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़मत आले नबी भूल ना जाना लोगों, देखना गैर की बातों में न आना, देखना गैर की बात। ना मन्ने ते नूह दा पुत्र ना मन्ने, ना मनन वास्ते दलील कोई नहीं मनदा खाए खसमां नूं जाए जहन्नम। असां ते उन्हां दी गल करनी है जिन्हां दा सदका पे खाने जिन्हां दा सदका ए जहान बचिया होया है, उन्हां दी गल करने मुसलमान भाइयों। इमामुल अंबिया ने फरमाया दो चीज़ां छड़ के चले आवां, जे सुन्नीए ते अल्लाह दे कुरान नूं भी मन्ने, जे सुन्नीए ते फरमाने मुस्तफा नूं भी मन्ने। ग्रामी कदर हज़रात, अल्लाह दे कुरान नूं भी मनदा है, नबी दे फरमान नूं भी मनदा है, ते नबी दी आल नूं भी मनदा है। फरमाया कुरान छड़ के चले आवां। बोलो की छड़ के चले आ, उच्चा बोलो शाबाश। की छड़ के चले आ? अल्लाह दा कुरान, नबी दा फरमान। ते ना मन्ने ते हुण मनाना जरूरी तो नहीं ना कि नहीं जी असीं गल पे करने नबी दा फरमान इनू लाजमी मान। तेरे नसीब तेरे नाल, आहा उच्चा बोल। मैं की कह बैठा, तेरे नसीब तेरे नाल, साडे नसीब, तेरे नसीब तेरे नाल, साडे नसीब साडे नाल। एक कौन नबी दी आले बैत जिन्ना कुरान बचाया है और जिन्ना नाने दा दीन बचाया है। जरा उच्चा बोलना है मेरा वीर। जिन्ना नबी दा कुरान बचाया है, अल्लाह दे कुरान दी तिलावत हुंदी है पई, अल्लाह दा कुरान बचाया है, नबी दा फरमान बचाया है। कादे वास्ते? किसे आख्या जी इक्तदार वास्ते गए सन, हुकूमत वास्ते, मालो मता वास्ते गई सन। तेरा ते उंज दिमाग खराब है, ना मालो मता दी जंग है, ना इक्तदार दी जंग है, ना जनाबे वाला कुर्सी दा रोला है, ना तख्ता ते ताजां दी गल है। आखे मौलवी जी फिर क्यों गए सन? मैं क्या इको शर्त सी नाने दा दीन रह जाए, शर्त सी नाने दा दीन रह जाए, ओ दी आन रह जाए, ओ दी शान रह जाए, ओ लुटी जाए भावें चौक हुसैन दी, अज नाने दा जिंदा इस्लाम रह जाए। मालो मता वास्ते नहीं, उन्होंने मालो मता दी गर्ज नहीं है, उन्होंने दुनियादारी नाल प्यार कोई नहीं। मुसलमाना जड़े पहाड़ नूं ठोकर मारन, पहाड़ सोने दे हो जाते ने।
جڑے پہاڑ نو ٹھوکر مارن پہاڑ سونے دے ہو جان انہاں نو مالو متا نال غرض نہیں ہے. اے کون نے جڑے کلمے نال پیار کرن والے نے جڑے نانے دی دین واسطے آن تے شان واسطے اپنا سارا کچھ قربان کر دے نے. گرامی قدر حضرات میرے امام الانبیاء نے فرمایا اے میرا نواسا شہید ہوئے گا. نبی دی حدیث ہے فرمایا میرا نواسا شہید ہوئے گا. امام الانبیاء نے فرمایا میں بخاؤنا مسلمانوں نبیاں دے سردار نے فرما چھڑے آئے میرا نواسا شہید ہوئے گا. اللہ دی طرفوں پیغام آ گیا جبریل امین آؤندے نے یا رسول اللہ اے مدینے دیاں لاڑیا حامیم دیاں کنڈلاں والیا یاسین دیاں سیریاں والیا محبوب اللہ دا سلام قبول فرما لو. جس ویلے آقا امام علی مقام نال پیار ہوندے پیا امام علی مقام نو میرے نبی گلے نہ لگا کے لاڈ پہ کر دینی. جس لے چم دینے پہ اللہ دا پیغام آ گیا محبوب اس نواسے نال بڑا پیار ہوندے پیو بڑے لاڈ کر دیو تھوڑی امت اس تھوڑے نواسے نو پیاسیاں شہید کر دے گی. میرے نبی دیاں اکھاں پرنم ہو جاندیاں نے اکھاں وچوں ناراں جاری ہو جاندیاں نے. جبریل امین مٹی لے کے حاضر خدمت ہوندے یا رسول اللہ اے اس جگہ دی مٹی لے کے آیا جس جگہ امام علی مقام شہید کر دیتے جان گے. جس ویلے مٹی خون بن جاوے گی امام الانبیاء نے وہ مٹی جناب ام سلمہ نو پیش کیتی. فرمایا ام سلمہ جی مدینے دے تاجدار فرمایا مٹی سنبھال کے رکھیو جدوں یہ مٹی خون بن جاوے گی سمجھ لینا میرا حسین شہید ہو جائے گا. مسلمانہ میرے نبی نہیں ہون گے سیدہ زہرا نہیں ہون گیاں میں عرض کرنا مولا کائنات نہیں ہون گے. ام سلمہ نو مٹی کیوں دے چھڈی نبیاں دے سردار نے میرے ہون گے اس ویلے جے زندہ ہوئے گی ام سلمہ زندہ ہوئے گی. میرے نبی نے مٹی جناب ام سلمہ نو دے چھڈیے تے جدی شہادت دی خبر امام الانبیاء نے اللہ نے پہلے ہی بھیج چھڈی ہوئے میرا نواسا شہید ہوئے گا تے مسلمانوں ایمان دی سلامتی نال شہیداں نو روندا تے کوئی نہیں. اچھا بولو پھر بولو شہیداں نو رویا نہیں جاندا. اللہ دے قرآن دا مطالعہ کر فرمایا جڑے میری راہ وچ قتل ہو جان او مردہ نہیں بلکہ او زندہ نے تے جڑے زندہ ہون زندہ نو کون روندا ہے میرا ویر توجہ دے نال جڑے ہونی زندہ جنہاں نو اللہ دا قرآن آکھے زندہ نے جنہاں نو میرا رب آکھے زندہ نے جنہاں نو نبی آکھے